अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स ऑफ 5 क्लास। क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब अपने अपने घरों में खैरियत से होंगे। और आजकल क्या हो रहा है, आपकी पढ़ाई कैसी जा रही है, छुट्टियाँ कैसी गुजर रही हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि डेली जो आपको काम करवाया जा रहा है आप उसको लिख भी रहे होंगे और साथ साथ उसको अच्छे से याद भी कर रहे होंगे। तो हाँ जी, ज़रा बताएं अब प्यारे प्यारे बच्चों, आप सब बताएं कल हमने क्या काम किया था इस्लामियत का। कल हमने सवाल जवाब लिखे थे। कितने सवाल जवाब थे? 3 सवाल जवाब। तो आज हम काम करने जा रहे हैं, ये देखें, ये आपका इंडेक्स पेज है। यहाँ पे हम आज का काम अब करेंगे। ये पहले के जो 3 सवाल जवाब थे, छोटे छोटे से सवाल जवाब थे, क्या आपने उनको अच्छे से याद कर लिया है, अपनी नोटबुक पे लिख लिया है? मैं उम्मीद करती हूँ कि वो सवालात तो छोटे छोटे से थे, तो इसलिए आपको आसानी से याद हो गए होंगे। तो आज हम थोड़ा सा बड़ा यानी तफसीली सवाल जवाब करने जा रहे हैं। ये आपको मैंने पहले डायरी में भी लिखवाया था कि आपने आयतुल कुर्सी का तर्जुमा याद करना है, तो इसको आपने पहले भी पढ़ लिया होगा। तो आज जो आपने आयतुल कुर्सी का तर्जुमा याद किया था उसको हम अपनी नोटबुक पर लिखेंगे। तो ये आपने अपना इंडेक्स पेज खोल लेना है। यहाँ पे हमारा आज का इंडेक्स है 14 नंबर पे। आज की तारीख 4 मई 2021 और आज हम सवाल करने जा रहे हैं आयतुल कुर्सी का तर्जुमा। बहुत ही आसान सा है और तर्जुमे में आपके कोई गलती नहीं होनी चाहिए। मतलब जो छोटी छोटी गलतियाँ हम कहीं अपने से खुद से अल्फाज लगा देते हैं, तो ये क्योंकि ये कुरान पाक की आयात का तर्जुमा है, तो इसलिए फिर इसमें हमारी कोई भी गलती बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। इसको इज़्ज़त व एहतराम के साथ हम लिखेंगे ताकि ये बिल्कुल सेम वही हो। और ये हमारा कल का काम है। मैं उम्मीद करती हूँ आपने इनको अच्छे से याद किया होगा। तो इसके बाद अब हम आज का काम करेंगे। तो ये है, आपने सबसे पहले अपना पेज ओपन करना है। यहाँ पे हम डेट लगाएंगे आज की 4 मई 2021 और यहाँ पे सफ़े के दरमियान में हम लिखेंगे जमात का काम। और आज दिन कौन सा है, आपको पता है कौन सा दिन है आज? हाँ जी, आज मंगल है। और इस सबक का हमारा कौन सा दिन है? दूसरा दिन। तो ये हमारा सवाल नंबर 4 है, आयतुल कुर्सी का तर्जुमा लिखें। अब ये हम इज़्ज़त व एहतराम के साथ, क्योंकि ये कुरान मजीद की आयात हैं, इनका हम तर्जुमा लफ्ज़ बा लफ्ज़ वैसे ही लिखेंगे। इसमें कोई भी गलती की गुंजाइश नहीं होनी चाहिए। तो ये जैसा कि आपको अरबी आती है तो उसका हम तर्जुमा लिखेंगे। अब जिसमें आता है अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, पहली आयत ये है। तो अल्लाह वो है जिसके सिवा कोई माबूद नहीं, हमेशा ज़िंदा है, सबको संभालने वाला है, ना उसको ऊँघ आती है। ऊँघ आना मतलब ज़रा सी जब हमारी आँख लग जाती है, कि जब हम सोने लगते हैं, कि हम कभी ऐसा होता है ना कि बैठे बैठे हमारी आंखें बंद हो रही होती हैं, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात ऐसी ज़ात है कि जिसको ना ऊँघ आती है और ना नींद, कि अल्लाह ताला कभी भी सोते नहीं है। बाकी हर चीज़ अल्लाह ताला की बनाई हुई हर चीज़, इंसान है जानवर है, वो थक कर अल्लाह ताला की हर मखलूक जो है वो सो जाती है, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात को नींद बिल्कुल नहीं आती, यानी वो बिल्कुल नहीं सोते। उसी का है जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है, यानी आसमान और ज़मीन में जो कुछ भी हमें नज़र आता है सब कुछ अल्लाह ताला ही का बनाया हुआ है। यानी ये आसमान और ज़मीन हम इंसानों ने तो नहीं बनाए, इन सब को बनाने वाला, हर चीज़ को बनाने वाला सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह ताला है। तो इसलिए हर चीज़, ज़मीन और आसमान की हर चीज़ का मालिक कौन है? अल्लाह ताला। कौन है जो उसकी इजाज़त के बग़ैर सिफारिश करें, यानी जो दुनिया का एक पत्ता है, छोटा सा पत्ता है, वो भी अल्लाह ताला की इजाज़त के बग़ैर हिल नहीं सकता। यानी जो भी इस दुनिया में, कायनात में, ऊपर आखिरत में या आसमान पर जो कुछ भी हो रहा है अल्लाह ताला ही के हुक्म से हो रहा है। वो जानता है जो कुछ इन लोगों के सामने है और जो कुछ इनके पीछे, यानी अल्लाह ताला अच्छे से जानता है कि हम लोग इस वक्त क्या कर रहे हैं
اور پیچھے جو ہمارے لوگ گزر چکے ہیں انہوں نے کیا کام کیا تھا، وہ کیا کام کرتے رہے ہیں، اور وہ نہیں کر سکتے احاطہ اس کے علم میں سے مگر جتنا وہ چاہے، یعنی ہم اتنا ہی جان سکتے ہیں جتنا اللہ تعالیٰ نے ہمیں علم دیا ہے، ہم اس سے زیادہ نہیں جان سکتے، یعنی ہمارا جو علم حاصل کرنے کا جو اختیار ہے وہ بھی اللہ تعالیٰ ہی کے پاس ہے کہ وہ جتنا چاہے ہم اتنا ہی علم حاصل کر سکتے ہیں۔ گھیر لیا ہے اس کی کرسی نے آسمانوں اور زمین کو۔ دیکھیں، ہم کہتے ہیں نا کہ جب کوئی جس کی کرسی ہوتی ہے تو اسی کی حکمرانی ہوتی ہے، یعنی وہی اس جگہ کا حکمران ہوتا ہے، جو کرسی پر بیٹھ جاتا ہے اسی کی حکومت چل رہی ہوتی ہے۔ تو اسی لیے پھر اللہ تعالیٰ کی کرسی ایسی کرسی ہے کہ جس نے زمین اور آسمان کو گھیرا ہوا ہے، یعنی ہر طرف زمین اور آسمان میں حکمرانی کس کی چل رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی حکمرانی چل رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سورج کو حکم دیتا ہے طلوع ہو جا تو وہ طلوع ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ چاند کو حکم دیتا ہے تو چاند اسی حکم کو پورا کرتا ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ کی کرسی ہے، حکمرانیت ہے، وہ زمین و آسمان کو اس نے گھیرا ہوا ہے اور نہیں تھکاتی اس کو ان دونوں کی حفاظت۔ اب یہ دیکھیں دیکھنے میں کتنا مشکل کام لگ رہا ہے کہ اتنی بڑی کائنات، زمین و آسمان، چاند، سورج، ستارے، ہم سب انسان، جانور، کیڑے مکوڑے، ہر چھوٹی سے چھوٹی چیز، ہر بڑی سے بڑی چیز، ہر چیز کو اللہ تعالیٰ پال رہا ہے، ہر چیز کی اللہ تعالیٰ حفاظت کر رہا ہے۔ مطلب یہ اللہ تعالیٰ نے دیکھیں، اللہ تعالیٰ کے ذمہ ان سب چیزوں کی حفاظت ہے، پھر چاہے وہ بڑی چیز ہو یا چاہے چھوٹی سے چھوٹی چیز۔ آپ نے کبھی غور کیا کہ ہم چھوٹے سے کیڑے کو دیکھتے ہیں، چھوٹے سے کیڑے مکوڑے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ کیسے رزق پہنچا رہا ہے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو اور اس کو اور نہیں تھکاتی اس کو ان دونوں کی حفاظت، یعنی زمین و آسمان کی ہر چیز کی حفاظت سے اللہ تعالیٰ تھکتا نہیں ہے، یعنی اس کو، حالانکہ ہم دیکھیں تھوڑا سا کام کرتے ہیں تو ہم تھک جاتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی ذات ایسی ذات ہے کہ وہ زمین و آسمان کی حفاظت سے نہیں تھکتا، اور وہ بلند تر نہایت عظمت والا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات بہت سب سے بلند ہے، سب سے اونچی ہے اور سب سے زیادہ عزت کے لائق ہے۔ یعنی جب ہم آیت الکرسی پڑھتے ہیں تو ہم اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ہی زمین و آسمان کی ہر چیز کا مالک اللہ تعالیٰ ہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو اگر ہم اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی ہم سب کی حفاظت فرماتے ہیں۔ تو اس لیے آپ نے اس ترجمے کو دھیان سے لکھنا ہے، اس میں کوئی غلطی نہیں ہونی چاہیے، اور اس کو اچھے سے لکھ بھی لینا ہے اور لفظ با لفظ ایسے ہی اچھے سے یاد بھی کر لینا ہے، اور آپ کو یہ آسانی ہوگی اگر آپ اتنی عربی پڑھیں اور پھر اس کا اتنا ترجمہ یاد کر لیں، پھر اتنی عربی پڑھیں پھر اتنا ترجمہ یاد کریں، پھر آگے ایک ایک آیت پڑھتے جائیں، عربی پڑھیں اور پھر اس کی اردو پڑھیں، تو اس کے لیے آپ کو آسانی ہوگی۔ تو اس کے بعد یہ ہمارا سبق آج ختم ہو رہا ہے۔ تو اس سبق سے ہم نے کیا سیکھا کہ ہم نے رات کو سوتے وقت اور فرض نماز کے بعد کبھی بھی آیت الکرسی پڑھنا نہیں چھوڑنی، ہمیشہ آپ میرے ساتھ وعدہ کرتے ہیں نا یہ کہ آپ نے ہر فرض نماز کے بعد اور کب رات کو سوتے وقت آیت الکرسی ضرور پڑھنی ہے، کبھی بھی بھولنا نہیں ہے اس بات کو۔ آیت الکرسی پڑھیں اور زیادہ سے زیادہ پڑھیں، اس سے آپ کو طاقت ملتی ہے کہ آپ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں، یعنی آپ یہ سمجھتے ہیں، آپ نے اپنے ذہن میں یہ بات لانی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ تو آیت الکرسی سے اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرتے ہیں، ہر برے خیال سے، ہر بری چیز سے، ہر ڈر سے، ہر خوف سے آپ کو نجات ملتی ہے۔
تو میں امید کرتی ہوں آپ میری ان باتوں پہ عمل کریں گے اور آیت الکرسی ضرور پڑھیں گے۔ اس کے بعد ہم اگلے سبق میں ملیں گے۔ اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا، اور ہم سب ٹیچرز کو اور اپنے پیرنٹس کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔